अस्सलाम वालेकुम। दो चीज़ों पर बात करनी है जी। एक तो जो मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब हैं, ज़बरदस्त किस्म की बात करते हैं और वो अब अकायद के हिसाब से किसी जगह पे उनसे इख्तलाफ भी होता है, लेकिन वो तो खुद कहते हैं कि इख्तलाफ की गुंजाइश है। और जो भी बात बताते हैं वो तारीखी हवालों से यानी कि किताबों से निकाल के बताते हैं। तो उनके असरात के ऊपर बात करनी है। और दूसरा जो इंसान मौलाना फजलुर रहमान साहब, अब ये दोनों जो चीज़ें जो उनसे ना जुड़ी हुई हैं, मैं आपको उसको उसकी वजूहत बताता हूँ। आज आईनी तरमीम के लिए आप ये समझ लें कि 19 अक्टूबर है और चंद दिन है उसके अंदर सूरत हाल है। कल 18 थी और जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक नई सुप्रीम कोर्ट कायम हुई हुई है। अगर इंतशार से बचना है, अदालती इंतशार से बचना है, तो इन 8 चीज़ों को ना कला कमा करना होगा। अदरवाइज उनकी बला से वो सिर्फ और सिर्फ अपना इक़्तिदार चाहते हैं और हविस के अंदर ना वो पागल हो चुके हुए हैं और उन्होंने पूरे निज़ाम को दरहम बरहम करके रख देना है। आइन का मतलब ये नहीं होता कि आइन में किसी चीज़ को प्रोटेक्शन हासिल है तो वो दूसरे की भी जो आइनी हदूद है उसको क्रॉस कर दे। तो आइन फिर बहुत सारे ना हदूदों के लिए राह दिखाता है और पार्लियामेंट को तो पूरे तरीके से दिखाता है। अब मैं बात करने लगा हूँ मौलाना की, फिर उसके बाद करेंगे इंजीनियर साहब की। मौलाना के बारे में हमाद हसन साहब ने AQS लाइव में बिल्कुल शुरू के अंदर यह बता दिया था कि मौलाना बड़ी प्रॉब्लम में आ सकते हैं। उनकी पार्टी के अंदर एक बहस जारी है और वो बहस जो उनसी है ना वो बड़ी तरतीब के साथ जारी है। और ये उस वक़्त में उन्होंने बताया था जिस वक़्त में गुमान भी नहीं किया जा रहा था कि शायद ऐसा हो जाए। मौलाना जिस सियासत को इस वक़्त अपनाए हुए हैं तो वो ये कह रहे हैं कि मैं चालाकी से और चकरबाजी के साथ मैं जो अपनी खोई हुई जो पोजीशन है ना उसको हासिल कर लूं। हालांकि कुदरत उनको उससे बड़ा मुकाम दे रही है, लेकिन वो लेने पे राजी नहीं है। वो इस टाइम में चलाकियां कर रहे हैं। तो जैसे आईनी तरमीम के ऊपर आप देखें, यानी कि हमाद हसन साहब ने इससे पहले दी थी खुशबू के मौलाना की जो इरादे या मामला हैं उसके अंदर नीचे बहस जा रही है। ठीक है। अब PTI के अंदर की हमाद हसन साहब ने उस वक्त में बताया था कि बहुत ही बड़ा ग्रुप जो इंसान है जो अक्सरियती ग्रुप हो सकता है, यानी कि इशारतन उन्होंने बात की, वो इमरान खान के इन फैसलों के ऊपर इतना तंग पड़ा हुआ है कि वो ये कहता है कि बस अब बस हो गई है। ठीक है। ये जिस कश्ती में को डुबो रहा है तो उसके अंदर जब हम डूबेंगे तो हमको तो तैरने का भी मौका नहीं मिलेगा। यानी कि ये मैं अपने अल्फाज इस्तेमाल करूं, इस तरीके की सूरत हाल हुई हुई है। ये भी उन्होंने खबर दी थी। बहुत ज़बरदस्त खबर देते हैं AQS लाइव में। वो मौजू बनाते हैं ना अपना सदीकी साहब, तो और बार बार टोकते हैं। टोकने से फिर वो बात बंदा जो इंसान ना राज जो छुपा रहा होता है वो भी निकाल देते हैं बड़े शरारती हैं वो। अच्छा, अब मैं आपको बताता हूँ कि मौलाना जिस जगह पर आ गए ना, अब उनका फ़ायदा कम है या ज्यादा, नुकसान कम है या नुकसान ज्यादा है। फायदे वाली सिचुएशन से वो निकल गए। उनकी पार्टी के अंदर ना ठीक ठाक किस्म की दरारें पड़ गई हैं। और इस चीज़ का की इंडिकेशन काफ़ी दिन पहले ये जो ना मुख्तलिफ सहाफ़ी वो दे चुके हुए थे। और जो AQS लाइव का ये जो स्पेशल प्रोग्राम होता है फ्राइडे वाला, इसके अंदर भी दे चुके हुए थे। पिछले प्रोग्राम में अगर आप देखें तो उसमें भी वो बता चुके हुए थे कि मौलाना और PTI तो बहुत ही बड़े मतलब इंतशार का शिकार हुई भी है, खुद इंतशार का शिकार हुई भी है। तो ये सूरत हाल है। अब मैं बताता हूँ कि मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब का और इनका आपस में लिंक कैसे बनता है। मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ना वो आए और उन्होंने बात करना शुरू की और मौलाना इसहाक से भी वो बहुत ज़्यादा इंस्पायर्ड थे, वो डॉक्टर इसरार अहमद से भी। और फिर उन्होंने अपना एक तर्ज अपनाया और अल्लाह ताला ने उनको एक ख़ास जगह पर इज्जत दे दी। और फिर उसके बाद उन्होंने ना चंदा इकट्ठा किया ना कुछ, इसमें बुराई कोई नहीं है, लेकिन उन्होंने इन जिम्मेदारियों से ना अपने आप को आज़ाद रखा और अपना जो प्लेटफार्म बनाया ना वो एक महदूद जगह से और यानी कि जो अपनी आवाज़ है उसको दूर तक पहुंचाया। यानी कि सोशल मीडिया पे उनकी कोई भी वीडियोस पोस्ट करता रहता है, कुछ भी करता रहता है, कमाता रहता है, उनको कोई गर्ज नहीं होती। कोई नहीं कमाता उससे भी कोई गर्ज नहीं होती, लेकिन उनका मैसेज जो था ना वो पहुंचा। अच्छा, उन्होंने तकसीम की बात नहीं की और उन्होंने तहकीक की बात की। तो
اب میں الفاظ بول سکتا ہوں لیکن میں کسی بھی مسلک کی طرف نہ جانا نہیں چاہوں گا، جیسے وہ خود بھی نہیں جاتے، لیکن وہ ہٹ کرتے ہیں کہ جب تم مجھے روکو گے تو میں پھر تمہارے بزرگوں کو روکوں گا جہاں سے یہ برائی پھیلی، یا ان کتابوں کو کوٹ کرتے ہیں اور وہ بالکل ٹھیک کرتے ہیں۔ تو یہ چیز جو ان سی نا تحقیق کی، یہ ہر جگہ پہ اثر کر گئی، اور انہوں نے یہ کہا کہ بالکل جو جہاں پہ ہے نا وہ وہیں پہ نمازیں پڑھے اور طریقے سے چلے، تحقیق کرے۔ اور تحقیق جب کی تو وہ مولانا کے لوگوں نے بھی کی، یعنی کہ جب تحقیق کی بات آئی نا تو ہم لوگوں کے پاس تو کتابیں کم ہوتی ہیں، باتیں ہم زیادہ کرتے ہیں، ہم تو سنی سنائی کے اوپر زیادہ یقین رکھتے ہیں، اس نے بتایا اس کی مان لی، اس نے بتایا اس کی مان لی، ٹھیک ہے، اور اپنے جو نا عقل استعمال کی اور سمجھا کہ جناب یہی عقل کل ہے۔ تو مولانا کے جو لوگ ہیں نا وہ مسلسل ریڈنگ کرتے ہیں، تو جب انہوں نے بات کی تو یہ چیز ہو گئی۔ اب مولانا نے جس ٹائم میں ٹرن لیا نا تو یہ محمد علی مرزا کے جو اثرات ہیں نا ان کے اثر یہ آئے کہ انہوں نے اپنی تحقیق شروع کر دی کہ نہیں، یہ جس طریقے سے پلے کر رہے ہیں نا اس طریقے سے معاملہ بنے گا نہیں، ہمیں اپنے آپ کو ان مدارس سے باہر نکل کے اپنی جو ایک خود پسندی ہے نا اس سے باہر نکلنا ہوگا، یہ ہمارا طرز زندگی ہمیں بالکل محدود کر کے نا ختم کر دے گا، ٹھیک ہے، ہمیں تھوڑا سا اپنا گیٹ اپ چینج کرنا ہوگا، ہمیں کھل کر بات کرنی ہوگی، ہم نے روزگار کمانا ہوگا اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے یہ تحقیق کو چلانا ہوگا، علم کو بڑھانا ہوگا، لیکن دور حاضر کے مطابق۔ تو بہت ساری چیزوں کو ایکسیپٹ کیا کہ کلیشن کوف کا اور کسی فائٹر پلین کا کوئی مقابلہ نہیں ہے، ٹھیک ہے، کلیشن کوف سے بندے کو آپ ڈرا سکتے ہیں، فائٹر پلین کو کچھ نہیں کر سکتے، یہ ایک فرق ہے۔ تو اس وقت میں جو ہے نا آپ سیاست میں انجینئر محمد علی مرزا کے اثرات دیکھیں گے، یہ بہت بڑی بات ہے۔ جیسے آپ نے مساجد میں دیکھا کہ وہ جو للکاریں مارتے تھے، بے سر پیر کی باتیں کرتے تھے، اور پورا مجمع جو تھا نا اس کی اکثریت وہ ڈری ہوئی ہوتی تھی کہ اگر ہم اس پر یہ بات کریں گے کہ یار یہ بات ہی غلط کر رہا ہے اور پھر ہمیں نماز بھی پڑھا رہا ہے، تو وہ خاموش ہو گیا یا چپ کر گیا یا کمی اس میں واقع ہو گئی یا کچھ پلٹ ہی گئے ہیں، تو یہ اثرات ہوئے ہیں نا پازیٹیو۔ اسی طریقے سے سیاست میں بھی اثرات آئے ہیں، تو پازیٹیوٹی ہے، اللہ خیر کرے۔ آج دیکھیں، آج یا کل آئینی ترمیم کروانے کی کوشش کی جائے گی، ہو جائے تب بھی بہتر ہے، نہیں ہو تو بھی کوئی موت نہیں واقع ہو جائے گی، سلسلہ چلتا رہے گا۔ پی ایم ایل این نے سب سے بڑی قربانی دی ہے اور میاں محمد نواز شریف نے دی ہے۔ میاں محمد نواز شریف کے بارے میں یہ کہا جا رہا تھا کہ اگر ان حالات میں بھی وہ معاملات سنبھالتے تو میاں محمد نواز شریف کا مزاج نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے کہ ترمیم کروانے کے بعد اگر شوق وزارت عظمیٰ پورا ہو گیا ہو تو شاید پھر حالات ایسے بنے کہ کچھ دنوں میں اچانک سے الیکشن اناؤنس ہو جائے اور ایک جو اصل قیادت ہے نا وہ سامنے آئے، کیونکہ پاکستان کے یہ جو آئی ایم ایف سے کہ تھوڑا سا یہ پیکج ہو گیا اور یہ دیگر معاملات، پاکستان کو جو اصل مسائل کا سامنا آئے گا نا، جو اندرونی مسائل ہوتے ہیں، جب مال آتا ہے اس وقت ہوتا ہے، جو 70 سال کی تاریخ میں ہمیشہ آیا کہ فصل لگاؤ، جب پاکستان بہتر ہو تو جلگار کر دو، قبضے کرو، لوٹ مار کرو، اور پھر جا کے بیٹھ جاؤ کہ جی ہمیں بچاؤ۔ تو اب جو انسان شاید اس سے مکمل نجات کے لیے، ابھی بھی دیکھیں 8 فروری کو کیا ہوا، ہم سب کے سامنے ہیں، لیکن سب کو کڑوی پینا پڑ رہا ہے۔ کس حد تک ادھر ادھر سے توجہ ہٹا کے اور اصل مسائل کے اوپر سے یا اصل جو واردات ہے اس کے اوپر پردہ ڈالنے کی کوشش کریں گے، ہو نہیں سکتا۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔